नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, ला तक़नतु मिर रहमतिल्लाह। ओ लोगो, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद मत होना। और आज की इस वीडियो में एक बहुत ही प्यारा वाक़या आप तमामी लोगों की समातों की दहलीज़ पर रखने वाला हूँ। लेकिन इस वाक़या को समात करने से पहले एक मेरा जुमला आप नोट कर ले कि जब भी आपको अपने से किए हुए दुआ अगर कबूल न हो तो आप किसी अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे से दुआ करवाए, इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआएं आपके हक़ में कबूल की जाएगी। एक मरतबा का वाक़या है कि एक गरीब शख्स था जिसकी वाइफ, जिसकी बीवी प्रेग्नेंट थी, और जिस दिन उसकी बीवी की बच्चे की पैदाइश हुई उस दिन उसके घर में कोई भी सामान खाने पीने का मौजूद नहीं था। जब उसकी बीवी की बच्चे पैदाइश हो गई तो बीवी ने अपने शौहर से कहा कि ऐ मेरे शौहर, बच्चे की विलादत हो गई है और घर में एक भी सामान खाने को मौजूद नहीं है। एक काम करो, तुम खाने पीने का सामान का इंतज़ाम करो। शौहर ने कहा कि ऐ मेरी बीवी, तुम घबराओ मत, मैं इंतज़ाम करता हूँ। वो इंसान, गरीब शख्स, टेंशन में अपने घर से निकल गया, एक दरिया के किनारे गया। जब दरिया के किनारे गया तो दरिया में उसने देखा कि एक कश्ती है जो इस पार से उस पार जा रही है। उसने कश्ती वाले को आवाज़ लगाया, मल्लाह अपने कश्ती को लेकर इस किनारे आया। ये गरीब इंसान कश्ती में बैठा और बैठने के बाद चलना शुरू किया। मल्लाह ने कहा कि भाई, कहाँ तक जाओगे तुम? उस शख्स ने कहा कि मुझे पता नहीं कि मैं कहाँ तक जाऊँगा। मल्लाह ने कहा, कैसी बात कर रहे हो? कश्ती में तुम बैठ गए और तुझे पता नहीं कि कहाँ तक जाना है? कहा कि मुझे बहुत बड़ा टेंशन सर पे सवार है, इसलिए मुझे खुद को पता नहीं कि मैं कहाँ जाऊँगा, कहाँ रहूँगा। तो मल्लाह ने कहा कि भाई, कैसी टेंशन? उसने कहा कि आज मेरे बीवी की बच्चे की पैदाइश हुई है और घर में एक सामान भी खाने को मौजूद नहीं, इसलिए टेंशन मेरे सर पर पहाड़ की तरह खड़े हैं। इसलिए मुझे कुछ समझ में नहीं आता है मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ रहूँ। मल्लाह ने कहा कि एक काम करो, तुम मेरे साथ चलो, जहाँ पर मैं तुझे लेकर चलता हूँ वहाँ पर चलो। उसने कहा, कहाँ लेकर जाओगे? मल्लाह ने कहा कि खामोश रहो, मैं जहाँ लेकर चलता हूँ वहाँ तुम चलो। उसने कहा ठीक है। कश्ती को उस पार किया, कश्ती को लगाया। उसके बाद मल्लाह ने उस गरीब इंसान का हाथ पकड़ा और उसको लेकर चलना शुरू किया। उस मल्लाह ने उस गरीब इंसान को लेकर मस्जिद में दाखिल हुआ। उसके बाद मल्लाह ने कहा कि ऐ शख्स, ये तुम्हें मस्जिद में दिख रहा है कोई शख्स? उसने कहा जी दिख रहा है। कहा कि ये अल्लाह का नेक बंदा है और इसका नाम हज़रत मारूफ करखी है, इनसे तुम दुआ करवा लो, अल्लाह तबारक व तआला शायद तुम्हारी ज़िंदगी को बदल दे। उसने कहा ठीक है। वो इंसान हज़रत मारूफ करखी के पास गया और जाने के बाद उसने सारी दास्तान बताई कि हुजूर, आज मेरी बीवी की बच्चे की पैदाइश हुई है और घर में कुछ भी सामान खाने पीने को मौजूद नहीं है। गरीबी के हालात इतने ज़्यादा हो गए हैं कि कभी कभी घर में फाका कशी भी करना पड़ता है। हुजूर, मेरे हक़ में आप दुआएं कर दे। हज़रत मारूफ करखी ने फरमाया कि ऐ शख्स, तुम यहाँ पर बैठ जाओ। वो इंसान वहाँ पर मस्जिद में बैठा। हज़रत मारूफ करखी नमाज़ पढ़ने लगे और जब आपने नमाज़ पढ़ी तो उसी दौरान बड़ी तेज़ी बारिश आई और बहुत ज़्यादा आंधी तूफ़ान भी आए। बारिश के साथ साथ हवा भी थी और उसी दरमियान एक शख्स घोड़ा पे सवार होकर एक शख्स मस्जिद के दरवाजे के करीब पहुँचा और घोड़े से उतरा। उसने घोड़े को मस्जिद के दरवाजे पर बांध दिया और मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ। हज़रत मारूफ करखी भी नमाज से फारिग हो गए तो वो इंसान ने कहा, सलाम पेश की और हज़रत मारूफ करखी से मुलाकात किया। उसने कहा कि हुजूर, मैं ताजिर हूँ, मैं तजारत करता हूँ और अल्लाह का मुझ पर बहुत बड़ा फ़ज़ल है कि जब मैंने तजारत किया है तो हमारे तजारत में हमेशा नफ़ा हुआ करता है। हुजूर, इस बार बहुत ज़्यादा नफ़ा हो गया है और मैंने सोचा कि ये नफ़ा का पैसा आपकी बारगाह में पेश कर दूँ। हुजूर, मेरे पास 500 दिनार है
اور میں چاہتا ہوں کہ یہ نفع کا پیسہ ہے اور یہ آپ کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں، آپ اسے قبول کر لیں۔ حضرت معروف کرخی نے فرمایا کہ اگر تجھے نفع کا پیسہ میری بارگاہ میں پیش کرنا ہے تو یہ دیکھ میرے ساتھ ایک غریب انسان بیٹھا ہوا ہے، اس کو تم دے دے۔ اس نے کہا کہ حضور 500 دینار ہے، کوئی کم پیسے نہیں ہے، 500 دینار ہے اور میں آپ کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت معروف کرخی نے فرمایا کہ کوئی شخص اگر تمہارے 500 دینار ہو یا 100 دینار ہو، اگر کسی ضرورت مند کو مل جائے تو تمہیں کوئی پریشانی؟ اس نے کہا حضور یہ تو اور اچھی بات ہے۔ حضرت معروف کرخی نے فرمایا کہ پھر اس ضرورت مند کو دے دے، اس کی ضرورت ہے پیسے کی۔ وہ انسان حضرت معروف کرخی کے پاس جو شخص بیٹھا ہوا تھا اس کو اس نے 500 دینار دیا اور وہ چلا گیا۔ اس کے بعد غریب انسان نے حضرت معروف کرخی کا شکر ادا کیا تو حضرت معروف کرخی نے کہا کہ اے شخص تم میرا شکر ادا نہیں کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے سارے انتظامات کر دیے ہیں۔ یہ عطا جو تجھ پر ہوئی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے عطا کیا ہے، اس لیے اللہ کا شکر ادا کرو۔ وہ غریب انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد وہ غریب انسان حضرت معروف کرخی کو سلام پیش کیا اور وہاں سے نکل گیا۔ راستے میں جب جا رہا تھا تو اس دکان کے قریب پہنچا جس دکان سے یہ انسان ادھار سامان کھایا کرتا تھا۔ اس دکاندار کے پاس قریب پہنچا، 500 دینار اپنے جیب سے نکالا اور اس نے دیا اس کو، کہا کہ جتنے تمہارے ادھار مجھ پر قرضے باقی ہے اس میں سے سارے پیسے کاٹ لو اور جو بچ جائیں اس میں سے مجھے سامان دے دو۔ اس نے کہا کہ کوئی شخص کیا تمہیں کہیں لوٹری لگی ہے جو اتنے سارا پیسہ لے کر میرے پاس آئے ہو؟ کہاں تم نے یہ بہت سارے پیسے پائے؟ اس نے کہا کہ مت پوچھو۔ کہا کہ بتاؤ نا کہاں سے لے کر آئے ہو؟ اس نے کہا کہ میرے پاس ایسی پریشانی ہے۔ اس نے ساری داستان بتائی کہ میرے بیوی کی بچے کی آج پیدائش ہوئی ہے، گھر میں کچھ کھانے پینے کا سامان نہیں تھا۔ حضرت معروف کرخی سے ہم نے دعا کرائی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کو قبول کر لیا ہے اور ایک شخص نے آ کر فوراً مجھے 500 دینار دیا ہے، وہی پیسہ میں تیرے پاس لے کر آیا ہوں۔ اس دکاندار نے کہا کہ وہی شخص یہ پیسہ اپنے پاس رکھ لے اور جتنا قرضہ تجھ پر ہے میں نے تجھے معاف کیا، اور آج جو تم سامان لے کر جاؤ گے یہ بھی میں نے فری میں دیا، اور پیسے تم اپنے پاس رکھ لو۔ لیکن جاتے جاتے اس دکاندار نے اتنا کہا، سامان بھی فری میں دیا، جتنے قرضے اس کے پاس تھے وہ سارے قرضے اس نے معاف کیا، اور جاتے جاتے اتنا کہا وہی شخص جا رہا ہے تو لیکن میرے حق میں دعا کر کے جا۔ دکاندار کو بھی پتا تھا کہ اپنی دعا جب قبول نہ ہو تو کسی اللہ کے نیک بندے سے دعا کروایا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اکثر و بیشتر انسانوں کی دعا قبول کرے گا یا نہیں کرے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن جو اللہ کا نیک بندہ ہوا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو کبھی رد نہیں بلکہ قبول کرتا ہے۔ وہ انسان گھر گیا، اپنی بیوی کے لیے کھانا بنایا، بیوی کو کھانا کھلایا، بیوی کو جان میں جان آئے۔ اس کے بعد وہ دونوں میاں بیوی سو گئے۔ جب صبح ہوا تو بیوی نے پوچھا کہ اے میرے شوہر سرتاج، اتنے سارے پیسے تم نے کہاں سے لائے؟ اس نے ساری داستان بتائی۔ دونوں میاں بیوی نے مل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ تو میرے دوستو، اس واقعے سے ہمیں خلاصہ یہ ملتا ہے اور اس واقعے سے ہمیں سبق یہ حاصل ہوتا ہے، جب اپنی دعا قبول نہ ہو تو کسی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے سے دعا کروایا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے تمام انسانوں کی دعا کو قبول کرے گا یا نہیں کرے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن جب کوئی اللہ کا نیک بندہ اللہ کے بارگاہ میں دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول و منظور فرماتا ہے۔